सबसे पहले आपको बताएं कि अमेरिकी सदर की ईरान के बिजली घर और पुल तबाह करने की धमकी बेहुदा अल्फाज का इस्तेमाल किया। डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर बयान में कहा, अबनाए हरमुज खोल दो वरना जहन्नुम में धकेल दिए जाओगे। आने वाला मंगल ईरान में बिजली घरों और पुलों की तबाही का दिन होगा। ईरान में प्लांट और पुल दोनों एक साथ लपेट में आएंगे। ईरान में ऐसा मंजर देखा जाएगा जो इससे पहले कभी नहीं देखा गया होगा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मजीद कहा कि बहुत हद तक इम्कान है कल तक मुआहिदा हो जाए। ईरान के कुछ ओहदेदार बातचीत कर रहे हैं। ईरान ने मुआहिदा ना किया तो मैं सब कुछ तबाह करने, तेल पर कब्जा करने पर गौर कर रहा हूँ। आप ईरान भर में पुल और पावर प्लांट्स तबाह होते देखेंगे। अमेरिका ने रवां बरस ईरानी मुजाहिरीन के लिए कुर्दों के जरिए असलहा भेजा था। मेरा ख्याल है कि अमेरिका का भेजा गया असलहा कुर्दों ने खुद रख लिया है। और ईरानी नायब सदर मोहम्मद रजा आरिफ का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकियों पर रद्दअमल भी सामने आ गया है। कहते हैं कि अपने अवाम की फलाह व बहबूद कुर्बान करके दूसरों को धमकाने वाला पत्थर के ज़माने में फंसा हुआ है। रजा आरिफ ने मजीद कहा कि ट्रंप ने जंग को जवाब बनाकर अमरीका में बच्चों की सेहत सहूलियात में नाकामी का एतराफ़ किया। डोनाल्ड ट्रंप आज ईरान को पावर प्लांट और पुल तबाह करने की धमकियां दे रहे हैं। ये भी कहा गया ईरानी नायब सदर मोहम्मद रजा आरिफ की जानिब से। अमेरिका और इजराइल जंग बढ़ाने से बाज रहे। जंग का दायरा-कार फैला तो पूरा खित्ता अमेरिका और इजराइल के लिए दोज़ख बना देंगे। ईरान ने भी खबरदार कर दिया है। खातमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स के तर्जुमान इब्राहिम जुल्फ़िकारी कहते हैं कि किसी भी नई जारहियत का जवाब सिर्फ महदूद नहीं होगा, जवाब पूरे खित्ते में शदीद रद्दअमल के तौर पर दिया जाएगा। जबकि ईरान की शिकस्त का वहम खतरनाक दलदल में बदल गया है। अमेरिका धंसेगा। ईरान ने आबने हॉर्मज़ पर ट्रंप की डेडलाइन मुस्तरद कर दी। आबनाए बाबुल मंदब में भी जहाज़ों की आमदोरफ्त बंद करने की धमकी दे दी गई है। ईरानी हुक्काम का कहना है कि आबनाए हॉर्मज़ और बाबुल मंदब हमारे लिए एक जैसे हैं। व्हाइट हाउस ने अहमकाना गलती दोहराई तो आलमी तजारत और तवानाई का बहाव रोक देंगे। मज़ीद कहा कि सिर्फ एक इशारे से आलमी तजारती निज़ाम दरहम बरहम कर सकते हैं। अमरीका ने ईरान से तारीख सीख ली है, लेकिन ताकत के जोग्राफिया को अभी समझना बाकी है। और ईरान में गिरने वाले F-15 तैयारे के दूसरे पायलट को रेस्क्यू करने की तस्दीक अमरीकी सदर ट्रंप ने सोशल मीडिया पर पैगाम में कहा कि ईरानी पहाड़ों की गहराई से शदीद जख्मी और बहादुर F-15 के ऑफिसर को बचा लिया गया है। ईरानी फौज ऑफिसर को तलाश कर रही थी और बहुत करीब पहुंच गई थी। हमने ईरान के ऊपर 7 घंटे गुजारे, ये गैर मामूली बात है। ईरानी फजाओं पर मुकम्मल बढ़तरी हासिल है। दूसरा ऑपरेशन पहले के बाद किया गया जिसमें अमरीकी पायलट को दिन की रोशनी में बचाया गया। हमारी फौज ने तारीख का सबसे खतरनाक ऑपरेशन किया, ये भी उनकी जानिब से कहा गया। और उन्होंने कहा कि पायलट को निकालने के लिए दर्जनों तैयारों को ईरानी हुदूद में भेजा। शानदार ऑफिसर को रेस्क्यू करने के लिए खतरा मोल लिया। जख्मी ऑफिसर की हालत खतरे से बाहर है। पहली बार दुश्मन के इलाके में 2 अलग कामयाब रेस्क्यू ऑपरेशन किए। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक एयरमैन ईरान के हाथों तबाह होने वाले F-15 तैयारे का दूसरा क्रू मेंबर था। एक पायलट को पहले ही रेस्क्यू किया जा चुका। अमेरिकी पायलट को रेस्क्यू करने के लिए ऑपरेशन 3 और 4 अप्रैल को किया गया। आपको बताएं कि न्यूयॉर्क टाइम्स की जानिब से ये दावा सामने आया है जिसमें कहा गया कि कार्रवाई में सैकड़ों एहलकारों, तैयारों और हेलीकॉप्टर्स ने हिस्सा लिया। 2 ट्रांसपोर्ट तैयारे तबाह होने से मिशन ताखीर का शिकार हुआ। कमांडोज को निकालने के लिए मजीद 3 तैयारे ईरानी हुदूद में उतरे। हवाबाज ईरानी फौज को चकमा देने में कामयाब रहा। एक मुकाम पर पायलट को 7000 फीट बुलंदी पर चढ़ना पड़ा। जबकि फौजी ऑफिसर की बाजियाबी मिशन के दौरान 2 अमरीकी तैयारे खराब हो गए। अमरीकी फोर्सेस ने तैयारे फौरी तबाह करने का हुक्म दिया ताकि ईरान के हाथ ना लग सकें। कमांडोज ने वापसी से पहले खराब होने वाले तैयारों को तबाह कर दिया। ईरान से रेस्क्यू किया गया अमरीकी पायलट कुवैत मुंतकिल कर दिया गया है। उधर ईरान का 4 अमरीकी तैयारे और हेलीकॉप्टर तबाह करने का दावा। अमरीकी सर्विसमैन को बाजियाब कराने का ऑपरेशन नाकाम हुआ है। तर्जुमान पास तरन इनकलाब का कहना है कि फौजी ऑफिसर की तलाश के दौरान अमरीका के 2 ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स और 2 C-130 तैयारे तबाह किए हैं। सुबह इस्फहान के जनूबी इलाके में अमरीकी तैयारे तबाह किए। ईरानी दिफाही निज़ाम ने अमरीकी फौजी नकलो हरकत को बरवक्त निशाना बनाया और दुश्मन को भारी नुकसान पहुंचाया। जिल्लत में शिकस्त से साबित हुआ कि अमरीकी फौज को गलबा हासिल नहीं। खबर एजेंसी फारिस ने तबाहशुदा C-130 तैयारे की वीडियो जारी कर दी है।
امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر حملے، اصفہان سمیت کئی شہروں میں دھماکے ہوئے ہیں۔ صوبہ کو گلویا میں بمباری سے 3 افراد شہید، 2 زخمی ہوئے۔ اہواز کے شہید سلیمانی بین الاقوامی ہوائی اڈے پر بمباری، تہران کی بہشتی یونیورسٹی کے لیزر اور پلازما ریسرچ انسٹی ٹیوٹ پر حملہ، عمارت کو شدید نقصان پہنچا۔ آن لائن کلاسز کی وجہ سے جانی نقصان نہیں ہوا۔ ایرانی حکام کے مطابق دیگر 30 یونیورسٹیز اور تحقیقاتی مراکز کو بھی حملوں میں نشانہ بنایا جا چکا ہے۔ جبکہ امریکہ نے ایران کا شاہکار سپورٹس اسٹیڈیم بھی تباہ کر دیا۔ حملے کے بعد عمارت کھنڈر بن گئی ہے۔ اسٹیڈیم کا افتتاح 1974 میں ایشین گیمز کے موقع پر کیا گیا تھا۔ جنوبی ایران میں امریکی اسرائیلی حملہ، 2 تجارتی بحری جہازوں میں آگ بھڑک اٹھی۔ حملہ صوبہ ہرمزگان کے شہر بندر لانگیا میں ایک ڈاک پر کیا گیا، جبکہ لبنان پر اسرائیلی حملے جاری ہیں۔ جنوبی بیروت میں 4 افراد شہید اور 39 زخمی بھی ہوئے ہیں۔ اسرائیل کی ایران کے میزائل حملے میں فوج کی ڈرون فیکٹری مکمل تباہ ہونے کی تصدیق۔ ایران کے اسرائیل اور خطے میں امریکی اہداف پر میزائلز اور ڈرونز کی نئی لہر سامنے آئی ہے۔ ایرانی حملوں کے بعد اسرائیل کے مختلف علاقوں میں سائرن بج اٹھے۔ کویت کے شیوخ آئل سیکٹر کمپلیکس میں ڈرون حملے کے بعد آگ لگ گئی۔ کویت میں بجلی اور پانی کے 2 اہم پلانٹس پر بھی ڈرون حملے۔ کویتی وزارت بجلی کی تصدیق، کہا کہ ایرانی ساختہ ڈرونز کے حملے سے بجلی کے یونٹس متاثر ہوئے۔ حملوں کے بعد پاور یونٹس کو بند کر دیا گیا، جبکہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ابوظہبی پر حملوں میں بروج کیمیکل پلانٹ میں آگ لگ گئی۔ بحرین پر ڈرون حملے سے تیل کے ذخائر میں آگ بھڑک اٹھی۔ یو اے ای کا 24 گھنٹے میں 9 بیلسٹک اور 1 کروز میزائل تباہ کرنے کا دعویٰ۔ ایران سے داغے گئے 50 ڈرونز بھی ناکارہ بنائے گئے۔ مجموعی طور پر 507 بیلسٹک، 24 کروز میزائل اور 2191 ڈرونز تباہ کیے۔ عراق میں مزاحمتی گروپ کا امریکی اڈوں کے خلاف 19 آپریشن کرنے کا دعویٰ۔ طالبان رجیم کے خلاف آپریشن غضب للحق جاری ہے۔ آپریشن کے دوران افغان طالبان رجیم کے 796 کارندے ہلاک، جبکہ 1043 سے زائد زخمی ہو گئے۔ آپریشن کے دوران افغان فورسز کے 286 چیک پوسٹیں تباہ، 44 پوسٹوں پر قبضہ کیا گیا، 249 ٹینکس، بختر بند گاڑیاں اور آرٹلری گنز تباہ کی گئیں۔ افغانستان بھر میں 81 مقامات کو فضائی کارروائی میں مؤثر طور پر نشانہ بنایا گیا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ طاہر نے آپریشن کی تازہ ترین صورتحال کے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ ان کارروائیوں کے دوران 2 اور 3 اپریل کی شب غلام خان سیکٹر میں افغان طالبان اور فتنہ الخارج کی جانب سے ایک سرحدی چوکی پر حملے کی کوشش کو بھرپور طریقے سے ناکام بنایا گیا، جس میں افغان طالبان اور فتنہ الخارج کو بھاری جانی نقصان اٹھانا پڑا، جس میں تقریباً 37 ہلاک اور 80 سے زائد زخمی ہوئے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف یہ کہتے ہیں کہ ایران اسرائیل جنگ کے اثرات کا ہمیں سامنا کرنا پڑے گا۔ ایران اسرائیل کی جنگ کے اثرات کے لیے کھربوں روپے کی ضرورت پڑے گی۔ بھارت بکھلاہٹ کا شکار ہو چکا، حواس باختہ ہو چکا۔ بھارت نے پہلگام جیسا فالس فلیگ آپریشن کیا تو ہم کولکتہ تک پہنچا کر آئیں گے۔ وزیر دفاع نے سیالکوٹ میں میگا ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح بھی کیا، کہا مریم نواز کی قیادت میں ترقی کا سفر جاری رہے گا۔ آئندہ الیکشن میں ایک ایسا رپورٹ کارڈ لے کر آئیں گے جس میں ملک کی ترقی کی راہوں پر جو ملک ہے وہ گامزن ہوگا۔ وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں کہ مشکل کی اس گھڑی میں عوام کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتے۔ 3 ہفتوں میں 129 ارب روپے کا عوامی ریلیف پیکج دیا۔ پیٹرول لیوی میں 80 روپے فی لیٹر تک کمی کر کے سبسڈی فراہم کرنے کی کوشش کی ہے، جس کا آغاز گزشتہ روز سے ہو چکا ہے۔ اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت پیٹرولیم مصنوعات پر حکومت کی جانب سے سبسڈی کے نفاذ پر پیش رفت کا جائزہ اجلاس۔ نائب وزیراعظم اسحاق ڈار، وفاقی وزراء مصدق ملک، عطا اللہ طارر، علی پرویز ملک، احد خان چیمہ، محمد اورنگزیب سمیت دیگر نے شرکت کی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ ملکی ضروریات پوری کرنے کے لیے ملک میں ایندھن کے مناسب ذخائر موجود ہیں۔ انٹیلیجنس بیورو کی جانب سے حکومتی کفایت شاری اقدام کے نفاذ پر رپورٹ پیش کی گئی۔ وزیراعظم نے کہا کہ مسافر بسوں کو 1 لاکھ روپے اور منی بسوں ویگنوں کو 40,000 روپے ماہانہ سبسڈی فراہم کی جا رہی ہے۔ اشیاء قرنوش کی قیمتوں میں اضافے کو روکنے کے لیے ٹرکوں کو 70,000، بڑی مال بردار گاڑیوں کو 80,000، ڈیلیوری وینز کو 35,000 روپے ماہانہ سبسڈی فراہم کی جا رہی ہے۔ نظامی شفافیت کے لیے یہ رقم ہفتے کے روز سے ہی ڈیجیٹل والیٹس کے ذریعے فراہم کی جا رہی ہے۔
वज़ीर-ए-आज़म ने वज़ीर-ए-आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी का खसूसी शुक्रिया अदा करते हुए कहा, बलोचिस्तान हुकूमत की जानिब से कौमी पैकेज के लिए तयशुदा रकम जमा करा दी गई, जो लायके तहसीन है। उम्मीद है बाकी सूबे भी इस पैकेज के लिए तयशुदा रकम जल्द जमा करा देंगे। शहबाज शरीफ ने कहा, गुज़िश्ता 3 हफ्तों में 129 अरब रुपए का अवामी रिलीफ पैकेज दिया गया। मुश्किल की इस घड़ी में अवाम को अकेला नहीं छोड़ सकते। पेट्रोल लेवी में 80 रुपए फी लीटर कमी करके अवाम को फौरी रिलीफ दिया गया। पाकिस्तान रेलवे 6 अरब रुपए की सब्सिडी फराहम कर रही है, जिसकी बदौलत मुसाफिर ट्रेनों और माल गाड़ियों के किरायों में इजाफा नहीं किया जा रहा। टोल टैक्स में समाही 25% इजाफा भी वापस ले लिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म का कहना है, मुश्किल वक्त में जिस कदर मुमकिन हुआ अवामी रिलीफ के इकदामात उठाते रहेंगे।